बोझौसा यानी कि जेमिनी। इस हफ्ते आपके रवैये और मिजाज में तब्दीली आपके मंसूबों को तरक्की में काफ़ी मजम्मत का सामना करना पड़ेगा। इस हफ्ते आपको कारोबार के लिए अपनी पहचान बनाना होगी। इस हफ्ते तरक्याती मंसूबों के बारे में अपनी किसी मालियाती मशीर से खुलकर गुफ्तगू करके मशवरा करें जो आपको आगे बढ़ने में मदद दे। तवील मेहनत और इंतज़ार के बाद आप सब्र का फल ज़रूर पाएंगे। इस हफ्ते आप किसी राजदार दोस्त पर भरोसा कर सकते हैं जिसकी वजह से आपके कानूनी मामलात हल होने का भी इम्कान है, लेकिन कुछ अफराद इस हफ्ते सरमायाकारी के बारे में गैर यकीनी रहेंगे क्योंकि इन्हें लगेगा कि ये वक्त सरमायाकारी के लिए बेहतरीन है। इस हफ्ते इजाफी बजट में बिगाड़ ला सकता है। हफ्ते के अखराजात का रुझान कुछ ज़्यादा रहेगा। माली ज़िंदगी के मामलात पुरसुकून रहेंगे। इस हफ्ते आपको कुछ हद तक ज़हनी तनाव हो सकता है। आपकी तवज्जो इस हफ्ते आपके घरेलू मामलात पर में तब्दीली लाएगी जिसकी वजह से इर्द गिर्द के लोग भी आपकी तारीफ़ करेंगे। इसलिए काम से कुछ वक्त निकाल कर घर और शरीके हयात पर तवज्जो दें। इस हफ्ते आपका कोई बैरून मुल्क सुकूनत पजीर दोस्त अचानक से आकर आपको हैरान कर देगा। मोहब्बत के मामलात में सख्त पेचीदगियों का सामना हो सकता है, लेकिन सब्र व तहम्मुल से और कुछ इंतज़ार के बाद मामलात बेहतर होंगे। इस हफ्ते शादीशुदा जोड़ों को अपने ताल्लुकात में तजदीद का एहसास होगा। अपनी ज़िंदगी के साथी के साथ अब आपके जज्बाती ताल्लुकात और बंधन को महफूज बनाना होगा। इस हफ्ते अपने बच्चों का कोई भी ख़ास फरमाइश पूरी करें। बच्चों की वजह से मोहल्ले वालों के साथ झगड़े का भी इम्कान है, इसलिए बड़े बच्चों की बैरूनी सरगर्मियों पर नज़रसानी बहुत ज़रूरी है। आपका लकी नंबर है 4, लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम सियारा तारत, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो। इस हफ्ते आपको काम के दौरान गैर मुतासिर कुन बातचीत हो सकती है। इस वजह से आपको करियर के बारे में कुछ शकूक और गैर यकीनी एहसास होगा। आपके साथी भी अपने करियर के लिए जद्दोजहद करेंगे, जिसका ये मतलब है कि आप अपने करियर के लिए फ़िक्रमंद हैं। आपको सख्त मेहनत की ज़रूरत है, इसलिए अपने वसाइल और करियर में नया कदम रखें। पेशा ज़िंदगी में साजगार हालात जन्म लेंगे। साथी कारकुनान के साथ आपका रवैया नरम होना चाहिए, वरना आपके रवैये से ताल्लुकात कारोबारी अमूर में कशीदा हो जाएंगे। इस हफ्ते मुलाजमत पेशा अफराद को अफसरान बाला की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। कारोबारी अफराद को इस हफ्ते कुछ लोगों को कर्ज खाओं के दबाव का सामना करना होगा। कुछ लोग इस हफ्ते समाजी काम बहुत ही जोश में शुरू करेंगे, लेकिन बाद में उनकी जिम्मेदारी से घबरा जाएंगे। इस हफ्ते आपका खुद पर भरोसा मामलात और हालात को मज़ीद बेहतर बनाने में मददगार होगा। बहुत से ख्वाब आपकी हकीकत में बदल जाएंगे, जिसकी वजह से आपको खुद में एतमाद महसूस होगा। आप अपने प्यारों से बात करने में भी फ़ख्र महसूस करेंगे। मोहब्बत के मामलात में इस हफ्ते जोश और वलवला पैदा करना होगा, आपको मजबूत कर देगा। आप हकीकी तौर पर नुमायाँ और रोशन ख्याल हो सकते हैं। शादीशुदा जोड़े इस हफ्ते कुछ नया आजमाएंगे और उनको ये रोमानवी सफ़र दिलकश लगेगा। इससे अज़दवाजी ताल्लुकात मज़ीद बेहतर होंगे। इस हफ्ते तालिब इल्मों को अपनी कारकर्दगी बेहतर करने के लिए मज़ीद मेहनत करना होगी। इस सिलसिले में स्कूल या कॉलेज में तब्दीली करना पड़ सकती है, क्योंकि अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए इजाफी सरगर्मियों की भी ज़रूरत है। इस हफ्ते किसी ज़रूरी काम की वजह से दूसरे शहर का सफ़र मुलतवी करना पड़ सकता है। आपका लकी नंबर है 5 और 8, लकी पत्थर लाल और याकूत, लकी रंग सुनहरा और नारंगी, हाकिम सियारा सूरज, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ मेज़ान यानी कि लिब्रा। कारोबारी अफराद इस हफ्ते टैक्स का मामला हल करेंगे। इस हफ्ते कारोबारी अफराद से अच्छी मुलाकात मुतवक्को है, जिससे काफ़ी हद तक अमूर हल हो जाएंगे। खुशगवार और तजर्बाकार लोगों से बातचीत करके आपको अपने मंसूबों को आगे बढ़ाने का अहम मौका मिलेगा।
آپ کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی۔ اس ہفتے ملازمت اور موجودہ حالات کے حوالے سے آپ کے پاس ذاتی اقدامات ہیں۔ جو لوگ تعمیراتی کام سے وابستہ ہیں، اس ہفتے محدود وسائل کی بنیاد پر ہی ان کے کام کو عارضی طور پر روکنا ہوگا۔ پیسوں کے معاملات کا جائزہ لینے کے لیے یہ بہترین ہفتہ ہے۔ کسی مالی مشیر سے بات چیت کر کے گھر کے مالی حالات کے بارے میں بھی اہم مشورہ لے سکتے ہیں، جو اضافی آمدن کے حصول کو بڑھانے کے لیے بہترین ہے۔ سرمایہ کاری اور نیا کاروبار شروع کرنے کے لیے اس ہفتے کوشش کو مؤثر طریقے سے جاری رکھیں۔ اپنے جذبات اور احساسات میں توازن اس ہفتے ایک آپ کی سماجی اور نجی زندگی کو بہتر بنائے گی۔ یہ ہفتہ آپ کی رومانوی پیش رفت کے لیے بہت اچھا ہے اور رومانوی ملاقاتوں کے لیے کافی حد تک موزوں بھی ہے۔ شادی شدہ افراد گھر کا ایک رومانوی ماحول بنائیں جو آپ کی مثالی صورتحال کی عکاسی کرے گا۔ اچھا وقت گزارنے کا ایک اہم موقع ملے گا۔ اسٹوڈنٹس کو اپنے کیریئر کو اور تعلیمی سرگرمیوں کو مد نظر رکھ کر اسے مزید بنانے کے لیے ایکسٹرا سیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس ہفتے اگر آپ گھر والوں کی بات نہ مانیں گے تو آپ کو خوش فہمی جو ہے مایوسی میں بدل سکتی ہے۔ دوستوں اور خاندان کے رشتہ داروں کے مشورے ہر طرح سے آپ کے لیے اس ہفتے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6۔ لکی پتھر سنگیشم، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ ہوت یعنی کہ پائسیز، اس ہفتے اگر آپ توجہ دیں گے تو حالات سازگار اور فائدہ مند رہیں گے، یعنی کہ خوش قسمتی آپ کے ساتھ رہے گی۔ کاروباری معاملات میں بھی اس ہفتے تخلیقی صلاحیتوں کے ساتھ آگے بڑھنا آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے، یعنی کہ پیشہ ورانہ زندگی میں مؤثر طریقے سے آگے بڑھنا ہوگا۔ آپ کو اپنی ذاتی زندگی میں خواہشات کو ترقی دینا ہوگی، پھر آپ اپنے منصوبوں کو ترقیاتی طور پر نشر کرنے میں مکمل آزاد ہو سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ جائیداد کی خرید و فروخت کے لیے کافی حد تک نفع بخش ہو سکتا ہے۔ اپنے ارادوں کو صیغہ راز میں رکھنا آپ کے لیے بہتر ہے۔ چرچا عام کرنا آپ کے راستے کی رکاوٹ بن سکتا ہے، اس لیے کسی بھی اجنبی افراد پر بھروسہ نہ کریں۔ اس ہفتے آپ کو سماجی شناخت اور اچھے تعلقات کے لیے کافی حد تک بہتری رہے گی۔ سرمایہ کاری کے حوالے سے پہلے مزید معلومات حاصل کر لیں، پھر ہی کوئی قدم اٹھائیں۔ یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ دوسرے لوگوں سے مشاورت مالیاتی زندگی میں مساوات قائم کرنے کا احساس دلوائے گی، لہٰذا مالی معاملات میں بچت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، کیونکہ اس ہفتے شادی شدہ خواتین کا گھریلو بجٹ خراب ہونے کا مکمل امکان ہے، جس کی وجہ سے جھگڑے اور تلخ کلامی بھی ہو سکتی ہے۔ غیر یقینی طور پر شادی شدہ افراد کو اپنی پریشانیاں دور کرنے کے لیے اپنے نقطہ نظر میں توازن اور زندگی کے ساتھی کے ساتھ مزاج میں کچھ حد تک تبدیلیاں لانا ہوں گی، جس سے آپ اپنی محبت کی زندگی میں کم کنٹرول محسوس کریں گے۔ اس ہفتے اہم رشتہ داروں کی تقریب میں شرکت کا بھی امکان ہے، جس کی وجہ سے گھر والوں کا جوش اور خوشی آپ کو مزید خوش کر دے گی۔ بچوں کے داخلوں کا مسئلہ غیر یقینی طور پر حل ہونے کا امکان ہے۔ یہ ہفتہ چھٹیوں پر جانے کے لیے کافی بہترین ہے۔ اس ہفتے رشتہ داروں کی طرف سے ایک بری خبر بھی موصول ہوگی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8۔ لکی پتھر قیمتی لال رنگ دار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ نیپچون، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔